और इसी तरह ये आईना मुबारक भी नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये 3 सदियों से ये तबरकात इस जगह पे मौजूद है ठीक है। स्पेशल जो है ना, स्पेशल जो है ज़ियारत करने आए थे बेसिकली, ठीक है। और दूसरी एक और मैंने क्वेश्चन पूछा था जरूर कि नवाज शरीफ के बचपन की तस्वीर इधर से कैसे आ गई, पहली दफा इलेक्शन लड़ा था ये आपको काफी देर से इंतजार था और बर्फी का नहीं दोबारा से अच्छा काफी जी हसीब कैसा लगा और इसी तरह ये आईना मुबारक भी नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें अपना चेहरा अनवर देखा करते थे। ये पैरहन मुबारक है, उर्दू की इस्तेलाह में इसका मतलब कीमती लिबास, ये हज़रत अली करमुल्ला वजह करीम का। ये दो जार है शीशे के, इनके अंदर जुल्फैन मुबारक है, इस साइड से देखेंगे तो ज़्यादा नज़र आएगा। सर के बाल हैं ये हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दोनों भाइयों। इसी तरह दोनों शहजादों के हाथ की लिखी हुई ये दो खुशखत तख्तियाँ, इसके ऊपर आयतल कुर्सी और सूरत इखलास, ये हज़रत इमाम हसन ताला अन्हु ने अपने हाथ से लिखी। बख़त कूफ़ी जब कुरान पाक के ऊपर अराब नहीं थे, नुक्ते नहीं थे। और ये वाली खुशखत तख्ती हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने हाथ से लिखी सूरत इखलास। और ये तस्वीर मुबारक है पीरा ने पीर शेख अब्दुल कादर जिलानी गौसे आज़म की, जिनका लोग गया शरीफ का ख़त्म, ये 3 सदियों से ये तबरकात इस जगह पे मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी, पाकिस्तान जिंदाबाद। डीओ तूने जो छड़ छड़ मैं ना पिया हूं, क्या हाल चाल है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत से। आज हमारे दोस्त आए हुए हैं, कुछ आपको अभी मिलवाते हैं उनसे, क्या क्या एक्टिविटी आज उन्होंने की है और अभी करने जा रहे हैं, तो अभी उनसे मिलवाते हैं आपको। तो सबसे पहले केपी, केपी कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह जी, आप सुनाए ठीक। तो आज कहाँ पर आए हो? आज चिट्टी शेख है कि काली शेख है? चिट्टी शेख आए हुए हम, ठीक है। स्पेशल जो है ना, स्पेशल जो है ज़ियारत करने आए थे बेसिकली, ठीक है। काफी दिन से शौक भी नहीं था। और बर्फी वो तो साथ में। तलहा कैसे हो? हाय, कैसे हो? अल्लाह का शुक्र है सर। और चौहान साहब साथ हैं, चौहान साहब अब आपको मौका दिया जा रहा है पूरा बोलने का, आप बोल रहे हैं आप कैसे आप? जी माशाल्लाह जनाब, आप लोगों ने आज हमें इधर बुलाया है चिट्ठी शेह हमें, सही है। तो अभी तो ये जूस पे ही गुजारा हो रहा है, रोटी लाया हो जो नई नई चीजें हैं इनकी वो हम देख रहे हैं माशाल्लाह। आज सबसे पहले जो अहम काम है इन्होंने हमें ज़ियारत जो करवाई है वो जबरदस्त हो गया, हमारा अमान ताज़ा हो गया माशाल्लाह। और दूसरी कुछ चीज़ें हैं इधर, जैसे अब चिट्ठी शेह का नाम चेंज करने के बारे में बात हो रही है, इधर शेख नहीं है, सजेशन ये आई कि चिट्ठी शेह नाम रख लें, लेकिन मैंने कहा जी काली शेख आज हमने करारदाद पास करके था। अच्छा अच्छा। और दूसरी एक और मैंने क्वेश्चन पूछा था कि नवाज शरीफ के बचपन की तस्वीर इधर से कैसे आ गई, पहली दफा इलेक्शन लड़ा था ये आपको, ये आप असद भाई बताएंगे? असद का छोटा भाई, असद का छोटा भाई नवाज शरीफ है। ऐसा लग रहा था कि किसी ने इलेक्शन जो है विन की है और उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो ये ऐसे ही लग रहा था वैसे नवाज शरीफ ये हसीब, हसीब वाले हसीब कैसे हो? ये अल्लाह का शुक्र ठीक ठाक। आपने कैसा लगा आपको ज्यारतें करके? बहुत अच्छा लगा, देखें जी बहुत देर से इंतजार था और सब उन सामने देखो पहले होते हुए हंडे काफी देर से इंतजार था और बर्फी का नहीं दोबारा से अच्छा काफी जी हसीब कैसा लगा? दोबारा से हसीब, अस्सलाम वालेकुम हसीब, हमारे साथ हसीब कैसा लगा? वालेकुम सलाम जी, अल्लाह का शुक्र ठीक ठाक। आपने आप ठीक हैं? मैं भी ठीक हूँ जी। काफी देर से जी हमें वेट था कि हम चिट्ठी से अस्सलाम वालेकुम जी, हसीब हमारे साथ हैं, कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र ठीक ठाक। आप सुनाएं चिट्ठी से कैसा होना हुआ? जी बस काफी देर से लोग बुला रहे थे, बहुत स्पेशल लोग, उन्होंने क्वेश्चन किया कैसे आना हुआ, सीधा से बताएंगे उधर से बाइक पे आके थोड़ा सा लोग कौन
لوگ کون تین لوگوں نے آپ کو بلایا مٹی پاؤں میں سونی گل کی تھی بڑی گل کی تھی سونی گل جی حسیب ہمارے پاس آئے تھے زیارت کرنے جیسے کہ سب لوگ زیارت کرنے آئے تھے اور سب سے جو بڑی بات تھی وہ جوس اور برفی جو ہے اس کو نوش فرمانے آئے تھے ہمارے پاس چٹی شہاں میں اور جو یہ باتیں کر رہے تھے نا کہ ہم فیصلہ کر کے جائیں گے چٹی شہاں کالی شہاں بنا کے جائیں گے واٹ ایور ابھی تو ان کا ہم نے فیصلہ کرنا یہ ایک ٹکے والے ہیں کہ بغیر ٹکے کے ہیں ایک کالے نے دو والے نے ٹکے ڈنڈ رہے اس چیز کا انکشاف ہوا ہے کہ یہ ملک ہے اور یہی پوچھا جا رہا تھا ان کے یہ کون سے ٹکے والے ہیں دو ٹکے والے ہیں ایک ٹکے والے ہیں انہوں نے ان کا صاف انکار کر دیا ہم دونوں میں سے کوئی دونوں میں سے کوئی ٹکا نہیں ہے ان کا میں نے نہیں کہا یہ چوہان صاحب نے لفظ نکالا اور ادھر سے دیکھیں ایک بندہ آ رہا ہے کی گل تھی مار کھا کے آپ کی ایسا لگ رہا ہے کہ ان کی شادی ہے لیکن میں نے کوئسچن کیا تھا شاید ان کی ہے والد صاحب ان کی بھی نہیں ہے اور ان کی بھی شادی نہیں ہے شادی کس کی تھی شادی ان کی تھی اور ان کی یہ دیکھیں ان کے ساتھ کیا ہے دیکھیں کیسے لگ رہا لاٹری ادھی نکلی الیکشن جیتے ہو نہیں حسیب صاحب یہ بتائیں برفی کھانے ہیں آج نہیں پکوڑے نہیں آپ کیا کھانے ہیں نہیں گھر سے برفی نہیں کھانے آئے برفی بھی کھا لیں گے لیکن نہیں ہوتا جو آپ خواہش کر کے ہیں وہ آپ کی خواہش پوری ہو آگے کوئی چینج بھی ہو سکتا ہے اے نا پچھلی جی تو پچھلی جگہ ہی برفی کھان گئے ہیں ایک جگہ سے جی تو میں لڑے ہو کیچپ نے دی ہے اس واسطے انہوں نے پہلے کیچپ لے آ کے رکھی ہے نہیں نہیں انہوں نے کیچپ پکوڑے دی مناسبت پکوڑے تو بعد چوں آئے نے برفی نہ لان لگی انہوں پتہ ہی نہ میں پکوڑے نے جی یہ ہمارے پاس لال بھی آ گئی ہے اور یہ برفی بھی آ گئی ہے چوہان صاحب آپ نے برفی کھائی ہے کہ لال کھائی ہے اچھا برفی کیسی لگی آپ دال کو بھی میں چیک کرتا ہوں اچھا اچھا یہ چوہان صاحب نے چیک کرنے اس کے بعد ہم دیکھیں گے بالکل صحیح کافی تکلف کیا ہے اسد بھائی نے آج ہم لوگ چٹی شہاں میں تھے سب سے پہلے تو سر تھینک یو سو مچ آپ سب کا آنے کے لیے اور اسد بھائی کا بہت شکریہ آج کی محفل کو ہوسٹ کرنے کے لیے چوہان صاحب کیسا لگا آپ کو چٹی شہاں میں جی ماشاء اللہ بہت اچھا تھا اور خاص طور پہ جو برفی کا وعدہ ہوا تھا پچھلی ملاقات میں صحیح اس کو جناب آج ہم نے ٹیسٹ کیا ماشاء اللہ بہت اچھی برفی ہے تھینک یو اور بڑی خوشی ہوئی ہے تھینک یو اور جناب اب جو نیکسٹ جو پروگرام ہے بیٹھک کرنے کی وہ میری طرف سے ہوگی ان شاء اللہ اور وہ ان شاء اللہ تعالیٰ کل یا پرسوں جب بھی دوست کو ٹائم دیں گے ان شاء اللہ ان شاء اللہ فائنل ہوگی اچھا اور حسیب آپ بتائیں گے بہت اچھا لگا آپ سب کی محبت آپ سب کا پیار جو ہم کافی دیر سے انتظار کر رہے تھے کہ ہم ادھر آئیں اور آج ہم نے دیکھا کہ اسد بھائی کی محبت آپ کی محبت علی بھائی کی محبت تنہا بھائی سوری ان کی محبت بہت شکریہ آپ کا بہت شکریہ کوشش کرو سارا کچھ دس دو پہلے بھی رہ گئے اسد بھائی آپ کا بہت شکریہ آج کی محفل ہوسٹ کرنے کے لیے کیا آپ سب بھائیوں کا بہت شکریہ جزاک اللہ خیرن ساگ میں کھانا ہے تھینک یو سو مچ علی بھائی اینڈ اسد بھائی ماشاء اللہ بہت خوشی ہوئی آ کے تھینک یو سو مچ کافی دنوں سے ویٹ تھا اس چیز کا آج وہ خواہش بھی پوری ہوگی تھینک یو سو مچ برفی کا جو ہے نا بہت مزہ ہے دال برفی تھی نا وہ والی بہت مزہ ہے پہلے نہیں تھی خوش رہیں سلامت رہیں جیتے رہیں مسکراتے رہیں بہت ساری دعائیں نکتے میں نے آپ کے لیے پاکستان زندہ باد